बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम भाई कैसे हैं? आज दिन काफ़ी खुशगवार है, बहुत अच्छा मौसम है। मैं ज़रा सैर के लिए निकला था, सोचा भाइयों से गपशप लगा लूं। मैं आज बात करना चाहता हूं ऑनलाइन बिजनेसेस के बारे में। सबसे पहले तो आप तिजारत की अहमियत को समझें। तिजारत यानी कारोबार, बिज़नेस, इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती ख़ातमुन नबिय्यीन सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की है। सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से सामान तिजारत लेकर शाम की तरफ गए और वहाँ पर तिजारत की। तो तिजारत ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और तिजारत की गरज से सफ़र करना ये भी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हमारे नबी के बाद सहाबाए किराम ने, ताबई, तबा ताबई, इमाम मुज्तहिदीन, औलिया किराम, बुज़ुर्गान दीन ने भी मुख्तलिफ़ मुल्कों का सफ़र किया और इस्लाम को फैलाया। सहाबाए किराम तिजारत की गरज से मुख्तलिफ़ मुल्कों में गए, वहाँ पर जाकर उन्होंने तिजारत भी की और अपने इखलाक से, अपने किरदार से लोगों को दीन की तरफ बुलाया। और आज भी अल्लाह के नबी के उम्मती सहाबाए किराम, अहले बैत के ग़ुलाम आज भी यही काम कर रहे हैं। हमारे मुसलमान भाई जो हैं ये मुख्तलिफ़ मुल्कों में गए। अब आप देखें, यूरोपियन कंट्री में, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में, कनाडा में, आप किसी भी बड़े शहर में चले जाएं, वहाँ पर आपको मस्जिदें मिलेंगी, मदारस मिलेंगे। ये जो आज यूरोपियन कंट्री में अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा बुलंद हो रही है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल के बाद हमारे इन्हीं भाइयों की कोशिशों का नतीजा है, इन्हीं भाइयों की कंट्रीब्यूशन है कि यहाँ पर मसाजिद बन गई हैं। हमारे भाइयों ने चर्च ख़रीद कर यहाँ पर मस्जिदें बना दी हैं और आज लोग कारोबार भी कर रहे हैं और यहाँ पर दीन की तबलीग का काम भी जारी है। तो बहरहाल तिजारत की बहुत ज़्यादा अहमियत है, और आप यकीन मानिए कि दुनिया इस दौर में उसी की मानती है जिस मुल्क की इकॉनमी स्ट्रांग हो। आज आप चाइना की हालत देखें और चाइना के मुकाबले में मुसलमानों के 58 कंट्रीज़ हैं, उनकी हालत देखें। चाइना की लोग बात क्यों मानते हैं? क्योंकि चाइना की इकॉनमी स्ट्रांग है। तो चाइना ने तरक्की कैसे की है? स्मॉल बिजनेसेस से। तो मैं आज आपसे कुछ बिज़नेस आइडियाज़ शेयर करना चाहता हूं। ऑनलाइन बिजनेसेस जो होते हैं इनमें आप बेशुमार चीज़ें हैं, और ख़ास तौर पर हमारी जो बहनें हैं उनके सामने बेशुमार बैरियर्स आते हैं, और ख़ास तौर पर हमारा जो मिडिल क्लास तबका है। देखें, जो हमारा गरीब तबका है वो तो किसी की परवाह नहीं करता, और उनकी घरेलू हालत ऐसी होती है कि उनकी मजबूरी होती है, वो कहीं भी जाकर अपना काम कर लेते हैं। हमारी माएँ बहनें जो पुवर्टी में ज़िंदगी बसर कर रही हैं, वो कहीं भी दिहाड़ी मिल गई, खेतों में काम मिल गया, और कहीं भी जॉब कर लेते हैं। और इसी तरह जो मेगा रिच हैं वो वैसे किसी की परवाह नहीं करते। लेकिन अफेक्ट होता है मीडियम क्लास तबका, क्योंकि मीडियम क्लास तबके की जो ख़वातीन हैं उनके लिए काफ़ी मुश्किलात होती हैं कि वो कहीं भी जाकर अपना काम करें। तो मैंने सोचा आज कुछ ऑनलाइन बिजनेसेस आइडियाज़ शेयर कर लिए जाएँ। देखें, आप हमारे यहाँ दो काम जो हैं ये ऑलरेडी बरसों से हो रहे हैं। एक तो है सिलाई का काम, ख़वातीन जो है ये घर बैठकर सिलाई करती हैं, और दूसरा है ट्यूशन पढ़ाना। आप इसको भी अपग्रेड कर सकते हैं, आप स्टिचिंग एकेडमी बना सकते हैं और आप ऑनलाइन जो है ये क्लासेस कर सकते हैं। और ख़ास तौर पर जिन बहनों ने कुरान मजीद हिफ्ज़ किया है ये ऑनलाइन कुरान पढ़ा सकते हैं और इससे आप पैसा कमा सकते हैं। इसके अलावा भी आप मार्केटिंग में आएँ, सोशल मीडिया मार्केटिंग में आएँ, वेबसाइट डिज़ाइनिंग आप कर सकते हैं। आपको अगर कुकिंग का शौक़ है तो आप कुकिंग ये करके इसको आप सामान को सप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको यानी खाने पीने का और ज़्यादा शौक़ है तो आप न्यूट्रिशनिस्ट का बिज़नेस कर सकते हैं। आप ट्रेड एंड स्टॉक मार्केट का काम कर सकते हैं। इसके अलावा आप डेटा एंट्री, बेबी डे केयर सेंटर बना सकते हैं। तो ऐसे बेशुमार ऑनलाइन बिजनेसेस हैं जो आप कर सकते हैं। देखें, बुरा काम करना, जैसे हम कहते हैं कि किसी को धोखा देना या कोई गलत काम करना, ये बुराई है। लेकिन मेहनत करना, अपना कारोबार करना, ये कोई बुराई नहीं है। और दुनिया चेंज हो चुकी है, दुनिया का जो माहौल है ये चेंज हो रहा है। अब ज़्यादातर बिजनेसेस जो हैं ये ऑनलाइन की तरफ जा रहे हैं।
دیکھیں ہمارے معاشرے کی یہ کتنی منافقت ہے کہ ہم غریب کو تو لوگ کھانے کو دیتے نہیں، لوگ جو ہیں، لیکن تنقید ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ ہے، معاشرے میں صرف تنقید ہی رہ گئی ہے، اور ہمارے ہاں لوکل جو اسمال بزنسز ہیں ان کو اس طریقے سے نہیں اٹھایا جا رہا جس طریقے سے یہ اٹھانے چاہیے۔ ہمارے ملک کی حالت اتنی بری ہے، اور اب یقین مانیے کہ یہ جو ہمارے ملک کو جس طرح نوچا گیا، جس طرح ہمارے ملک میں کرپشن ہوئی ہے، ہمارا ملک یہ جو چل رہا ہے، یہ اللہ رب العزت کے فضل کے بعد ہمارے ان بھائیوں کی کوششوں کا نتیجہ ہے جو پوری دنیا میں گئے اور انہوں نے جا کر وہاں پر کام کیا، بزنسز کیے، اور بلینز ڈالر اینولی وہ پاکستان کو زر مبادلہ بیچتے ہیں۔ ہمارے بھائی سعودی عرب میں کام کر رہے ہیں، دبئی میں، عمان میں، مسقط میں، اسی طرح قطر میں اور یورپین کنٹری میں، امریکہ، آسٹریلیا، برطانیہ وغیرہ میں، اور کام کرتے ہیں، اور انہوں نے بلینز ڈالر اینولی زر مبادلہ بیچتے ہیں۔ آپ امیجن کریں کہ اگر یہ لوگ بیرون ملک بزنسز کاروبار نہ کریں تو پاکستان کی اکانومی جو ہے یہ کب کی بیٹھ گئی ہوتی۔ جو ہمارا ملک چل رہا ہے یہ اللہ رب العزت کے فضل کے بعد ہمارے ان بھائیوں کی محنتوں کا نتیجہ ہے۔ اور آپ یہ جو یورپین کنٹری میں ہمارے مسلمان بھائی گئے، انہوں نے یہاں پر مساجد تعمیر کی اور مدرسے بنائے، اور انہوں نے دین کا کام بھی کیا ہے۔ تو ویسے بھی جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ تجارت کی غرض سے سفر کرنا یہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ تو میں ان تمام بہن بھائیوں سے جو پڑھے لکھے ہیں اور جو نوکری یعنی جاب ڈھونڈ رہے ہیں، وہ جاب ڈھونڈنے کی بجائے آپ اپنا بزنس سٹارٹ کریں۔ بے شک آپ زیرو سے شروع کریں، لیکن بزنس میں بہت برکت ہے، کیونکہ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے۔ حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذریعہ معاش تجارت تھا۔ آپ نے تجارت کی غرض سے سفر کیا، آپ کے بعد آپ کے صحابہ اکرام نے، یہ جو اسلام دنیا میں پھیلا ہے یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین، ہمارے بزرگان دین اولیاء اکرام کی محنتوں کے ذریعے سے پھیلا ہے۔ انہوں نے سفر کیا، تجارت بھی کی، دین کی تبلیغ بھی کی، اور لوگوں کو مسلمان بھی کیا۔ تو بالکل یہ ہمارے نبی کی سنت ہے اور ہمارے اہل بیت صحابہ اکرام کی سنت ہے۔ تو تجارت کی غرض سے سفر بھی کریں، اور اپنے کام کاج کے لیے آپ کو ہر ایفرٹ کریں، کیونکہ ہمارے ملک کی اکانومی اسی صورت میں بہتر ہوگی جب اسمال بزنس جو ہیں یہ اوپر آئیں گے۔ اور میری اکثر بھائیوں سے بات ہوتی ہے، وہ اصل میں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ شرمندگی کی وجہ سے یا پھر لوگوں کے ایٹیچیوڈ کی وجہ سے وہ کام نہیں کر پاتے، اور خاص طور پر ہماری جو پڑھی لکھی بہنیں ہیں۔ دیکھیں میں آپ سے ایک ہی بات کروں گا، آپ نے کہیں دور پہنچنا ہے، آپ کی منزل دور ہے اور آپ نے جانا ہے، تو اگر تو آپ راستے میں آنے والے ہر کتے کے منہ پر روڑا ماریں گے تو پھر یقین جانیے آپ کے ہاتھ میں پتھر اور آپ کے دماغ میں وہی کتے رہ جائیں گے، آپ اپنا مقصد بھول جائیں گے۔ لوگوں کی پرواہ مت کریں، لوگوں کی کرٹیسزم کو اگنور کریں، اور آپ جو ہے یہ لوگوں کی پرواہ کیے بغیر آپ اپنا بزنس شروع کریں۔ دیکھیں آن لائن بزنس جو ہے یہ آپ بغیر پیسوں کے تھوڑے سے پیسوں سے آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور اس کا بینیفٹ بہت زیادہ ہے۔ میں نے جو آپ کو چند ایک گنوائے ہیں، لیکن آپ یقین جانیے کہ بے شمار ایسے کام ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ میرے بھائی جو جاب کی تلاش کر رہے ہیں، یا ہماری ایسی بہنیں جو پڑھی لکھی ہیں اور ان کو نوکری نہیں مل رہی، آپ آن لائن بزنسز کی طرف آئیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کامیاب ہوں گے۔ محنت کریں اور لوگوں کی پرواہ مت کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔